प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर मौलाना तारिक जमील साहब की ऑफिशियल मोबाइल एप्लीकेशन। अच्छा लिबास पहनूँ, मैं कीमती नहीं पहनता हूँ, कीमती लिबास नहीं पहनता हूँ, अच्छा पहन। वो किधर गई मुअत्ता? बाब मा जाअ फी लुब्स थियाब लिल जमाल बिहा। कपड़े इसलिए पहनना कि अच्छे नज़र आए, आप खूबसूरत नज़र आओ। सुभान। हमारे यहाँ पता है मौलवी के बारे में क्या तासुर है कि उसके मैले कपड़े हों और वो पुरानी साइकिल पर चढ़ा हुआ, उसका मडगार्ड भी कोई ना हो और उसकी ब्रेकें भी कोई ना हो और वो पाँव से ब्रेक लगाता हो। ये तो है मौलवी। और जिसके कपड़े अच्छे हों, घर अच्छा हो, सवारी अच्छी हो, वो मौलवी है ही। मुझे एक नौजवान ने पकड़ लिया, तुम कैसे मौलवी, इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियों पे चढ़ते हो और इतने तुम्हारे पास जायदाद है, और मौलवी तो साइकिल पे होते हैं। ये अंग्रेज़ ने तासुर बिठाया हमारे नस्ल में मौलवी के बारे में। तो मैं महंगे कपड़े नहीं पहनता हूँ, मैं साफ़ सुथरे कपड़े पहनता हूँ और साफ़ रहने। अब मैं जब मदरसे आता हूँ आपको देख के मेरी तबीयत खुश हो जाती है कि सारे माशाल्लाह उजले उजले नज़र आते हैं, और कोई माशाल्लाह नस्वारी कोई नहीं है सारे साफ़ सुथरे खुशबूदार, तो अच्छे लगते हैं। और ख़ास तौर पर जब आप घर जाओ जिनकी शादियां हैं, बहुत अपना ख्याल करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया, अना अतज़य्यनु लिज़ौजती कमा उहिब्बु अन ततज़य्यन ली। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया, जैसे मैं चाहता हूँ मेरी बीवी मेरे लिए मेकअप करे, मैं भी अपनी बीवी के लिए मेकअप करता हूँ। और अल्लाह के नबी ने अल्लाह के नबी ने वाज़ेह फरमाया, तज़य्यनु लिनिसाइकुम, अपनी बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करो। ये ऐन दीन है, अगर अल्लाह ने दिया है तो। ये एक हदीस है कि एक सहाबी को भेजा, वो गए हुए थे ऊँट चराने, सुम्मा अदबरा यज़हबु फ़ी ज़हर वलैहि बुरदान लहू क़द खलक़ा। वो जब साहबी वापस, अब पीछे लंबी हदीस है, साहबी वापस आया तो दो पुरानी चादरें उनके ऊपर थी। फ़नज़र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैहि फ़क़ाल अमा लहू सौबान गैरु हाज़ैन। तो आपने कहा इसके पास और कपड़े कोई नहीं है जिसने ऐसे पुराने पहने हुए हैं? कुल्तु बला या रसूल अल्लाह लहू सौबान फ़िल ऐबत कसौतुहु ईजाहुमा। मैंने कहा या रसूल अल्लाह, इसके ऐबा, वो बैग को कहते हैं, बैग ऐबा, ये छोटा बैग हकीबा, जो इसके उसके बैग में हैं कपड़े, दो मैंने इसको दिए हैं। तो क़ाल फ़द्दुऊहु फ़मुरहु फ़लयल्बसहुमा, अपने फरमाया से बुलाओ और उससे कहो कि वो कपड़े पहने। क़ाल फ़दअउतुहु फ़लबिसहुमा सुम्मा वल्ला यज़हब फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैसा हाज़ा खैरुल लहू मा लहू ज़रबल्लाहु उनुक़हु। आपने कहा इसकी गर्दन मारी जाए, क्या अभी ये इसमें ये खूबसूरत नज़र नहीं आ रहा? फ़समअहु रजुल फ़क़ाल या रसूलल्लाह फ़ी सबीलिल्लाह। आपने तो मज़ाकन कहा था, तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह फिर इसको आप दुआई दे दें कि मेरी अगर गर्दन मारी जाए तो अल्लाह के रास्ते में मारी जाए। तो फ़क़ाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी सबीलिल्लाह फ़क़ुतिल रजुल फ़ी सबीलिल्लाह। तो साफ़ सुथरा रहना, अच्छा रहना, लोग आपको पसंद करें, आपका पहला तासुर लिबास का होता है। ख़ास तौर पर जो शादीशुदा लोग हैं, अपने आप को आरास्ता रखो, किसी जगह जाना हो। मेरे नबी ने कपड़े अलग रखे हुए थे वफ़ूद से मिलने के लिए, थे कि नहीं थे? तो ये तसव्वुफ़ की लाइन से आई है रहबानियत, कि वो हज़रत के तो पैबंद लगे होते हैं और हज़रत तो मिट्टी के प्याले में ही खाना खाते हैं। भाई ये हज़रत की बातें हज़रत के पास रखो, वो देखो जो मेरे नबी ने बताया और करके दिखाया। हज़रत तो सब के अलग अलग। मैं तुम्हें सीरत से जोड़ना चाहता हूँ, अकाबिर की अज़मत
کہ بغیر دین مکمل نہیں. یاد رکھو، اللہ معاف کرے کہ میں کسی بھی اکابر امت کی توہین کروں، لیکن اکابر امت کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہوں، نمونہ صرف نبی کی ذات، آئیڈیل صرف نبی کی ذات. لقد کان لکم، پھر آگے فی، سبحان اللہ، ایک لقد، پھر لکم اور فی رسول اللہ ہے. ایک ہی ہستی ہے جس کے پیچھے چلو گے تو منزل ملے گی، وہ ہیں محمد مصطفیٰ. محبتیں بانٹو، محبتیں تقسیم کرو، نفرتوں کی آگ کو بجھاؤ اور اسلام پیش کرو. اسلام پیش کرنے کی مثال کیا ہے؟ میں کہتا ہوں بھائی جو 5 وقت نماز پڑھے گا اللہ اسے جنت میں جگہ عطا فرمائے گا. یہ تو ہو گیا اسلام. اور مذہب کیا ہے؟ یہاں ہاتھ نہیں باندھنے، یہاں باندھنے ہیں، نہیں یہاں نہیں باندھنے، یہاں باندھنے ہیں. یہ ہو گیا مذہب. تو مذہب کی تبلیغ نہیں کرنی، اسلام کی تبلیغ کرنی. اپنی ذات کے لحاظ سے میں بار بار دہراتا ہوں کہ میری بات کو کوئی غلط نہ لے جائے. اپنی ذات کے لحاظ سے ہم امام ابو حنیفہ کے فتویٰ کو مانتے ہیں، اور امام ابو حنیفہ کے مذہب کی وہ تعبیر جو اکابر دیوبند نے کی ہے اس کو ہم راجح مانتے ہیں. راجح یعنی زیادہ صحیح مانتے ہیں. باقی سب کی عزت کرتے ہیں، سب کا احترام کرتے ہیں، سب کو سلام کرتے ہیں. ہمارے اکابر کا حال یہ تھا کہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں کسی نے کہہ دیا احمد رضا خان بریلوی، تو حضرت تھانوی اس پر شدید ناراض ہوئے. حضرت تھانوی کے ہاں تو فوری پکڑ ہوتی تھی نا، اتنے بڑے عالم کو اس طرح بے ادبی سے پکارتے. ہم تو اپنے اکابر کے ہی سیرت اور اخلاق نہیں جانتے کہ انہوں نے کس طرح سلوک کیے ہیں. آج جو ہو رہا ہے وہی ڈھول گلے میں ڈال کے بجائی جا رہے. تو وہ ایک جلوس جا رہا تھا، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی. وہ ایک نے کسی سے پوچھ لیا بھائی کس کی نہیں چلے گی؟ کہ مجھے کچھ پتہ نہیں، بس نہیں چلے گی، نہیں چلے گی. جو سارے کہہ رہے ہیں نہیں چلے گی، میں کہہ رہا ہوں نہیں چلے گی. تو بھائی ایسے نہ بنا. آپ نے حضرت ابو ذر غفاری سے فرمایا، ابو ذر الا انبئک بعملین خفیف مؤونتہما عظیم اجرہما والذی نفسی بیدہ لم یأت الثقلان بمثلہما. ابو ذر تمہیں 2 کام بتاؤں جو کرنے میں آسان اور اجر میں ان کا وزن بے شمار. اور ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، قیامت کے دن بہت تھوڑے لوگ ہوں گے جو اس کو لے کر آئیں گے. کہ یا رسول اللہ کیا؟ کہ ایک زبان اور ایک اچھے اخلاق، ایک چپ رہنا. السکوت، آپ نے کہا سکوت. آپ کا سکوت سے مراد یہ نہیں تھا کہ بات ہی نہ کرو، شر میں تمہاری زبان ساکت ہو جائے، اور اچھے اخلاق. ابو ذر رضی اللہ عنہ نے اس حدیث کو ایسے پکڑا کہ اس کے ظاہر کو ایسا پکڑا کہ ایک مہینہ گزر جاتا تھا کسی سے بات نہیں کرتے تھے. ایک مہینہ، اتنی احتیاط فرمائی. اور پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ میرے صحابہ میں 4 آدمی ایسے ہیں جن سے اللہ پیار کرتا ہے. وعلی منہم وعلی منہم وعلی منہم. آپ نے 3 دفعہ فرمایا، اور علی ان میں سے ہے، اور علی ان میں سے ہے، اور علی ان میں سے ہے. تو کون ہے یا رسول اللہ؟ آپ نے کہا علی، سلمان، ابو ذر اور مقداد. تو ابو ذر ایسے اوپر گئے کہ اللہ تو سارے ہی صحابہ سے محبت کرتا ہے، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، سب کے لیے جنت کا وعدہ ہے. لیکن یہ 4 کا خاص طور پہ نام لے کر فرمایا. پر حضرت علی کا نام 3 دفعہ دہرایا اہمیت بیان کرنے کے لیے. بچوں میری یہ زندگی بھر کی نصیحت ہے، صرف اس درس کی نہیں.
کہ اپنی زبانوں پہ قابو رکھیں۔ جہاں رشتے قریب کے ہوتے ہیں نا، وہاں زبان پہ قابو پانا مشکل ہوتا ہے۔ کوئی پرایا گالی بھی نکال دے تو آدمی پرواہ نہیں کرتا ہے، اور اپنا اوئے بھی کر دے تو دل پھٹ جاتا ہے۔ تو اپنوں میں پھر خاص طور پر بعضوں کی شادیاں ہو چکی ہیں، بعضوں کی ہوں گی، بیوی اور خاوند کے رشتے میں بچوں محبت کو باقی رکھنا اور حسن سلوک کو باقی رکھنا اور میٹھے بول کو باقی رکھنا، یہ تمام رشتوں میں سب سے زیادہ اہم اور افضل ہے۔